लाहौर समेत मुल्क भर में गर्मी की शदीद लहर बरकरार है और आवाम गर्मी से निढाल हैं। आपको अपडेट करें कि लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में सुबह सवेरे ही पारा 40 डिग्री को छू गया। बकर डेरा इस्माइल खान में दर्जा हरारत 50 डिग्री तक पहुंच गया है। महकमा मौसमियात का कहना है कि शदीद गर्मी की लहर जुमेरात तक बरकरार रहेगी। गुज़श्ता रोज़ 12 बन्नू, सरगोधा, नूरपुर थल और सिब्बी में 49 डिग्री सेंटीग्रेड रहा। डीजी खान, गुजरांवाला, हाफजाबाद, जैकबाबाद, मंडी बहाउद्दीन में 48 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमियात का कहना है कि मुल्तान, फैसलाबाद, सियालकोट, शेखुपुरा और दादू में दर्जा हरारत 47 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया। नवाब शाह में, पेशावर और इस्लामाबाद में दर्जा हरारत 46 डिग्री तक पहुंचा। 12 जून के दौरान बालाई इलाकों में दर्जा हरारत 5 से 7 डिग्री सेंटीग्रेड ज़्यादा रहने का इम्कान है। महकमा मौसमियात का कहना है कि शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का मशवरा दिया गया है। लाहौर समेत मुल्क भर में गर्मी की शदीद लहर बरकरार है, जिसकी वजह से अवाम गर्मी से निढाल हैं। लाहौर में पंजाब समेत मुख्तलिफ शहरों में सुबह सवेरे ही पारा 40 डिग्री को छू गया है। भक्कर, डेरा गाजी खान, डेरा इस्माइल खान में दर्जा हरारत 50 डिग्री तक पहुंच गया। शदीद गर्मी की लहर जुमे तक बरकरार रहेगी। आपको अपडेट करें कि महकमा मौसमियात का कहना है कि गुज़श्ता रोज़ पारा बन्नू, सरगोधा, नूरपुर थल और सिब्बी में 49 डिग्री सेंटीग्रेड रहा है। फैसलाबाद, सियालकोट, शेखुपुरा, दादू दर्जा हरारत 47 डिग्री सेंटीग्रेड। नवाब शाह, पेशावर, इस्लामाबाद में दर्जा हरारत 46। इसी तरह से 12 जून के दौरान बालाई इलाकों में दर्जा हरारत 5 से 7 डिग्री सेंटीग्रेड ज़्यादा रहने का इम्कान है। शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का मशवरा दिया गया है। मौसम की मौजूदा सूरत हाल से आपको अपडेट कर रहे हैं कि लाहौर समेत मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद गर्मी की लहर बरकरार है और अवाम गर्मी से निढाल हैं। लाहौर समेत मुल्क भर में गर्मी की शदीद लहर बरकरार है और अवाम गर्मी से निढाल हैं। आपको बताएं कि लाहौर समेत पंजाब भर के मुख्तलिफ शहरों में सुबह सवेरे ही पारा 40 डिग्री सेंटीग्रेड को छू गया। मियां आमिर जमील हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। मियां आमिर जमील, बताइएगा गर्मी क्या करने वाली है आइंदा चंद रोज़ में? जी बिल्कुल आसिफ, देखा जाए तो इस वक्त गर्मी की शिद्दत में मुसलसल इजाफा देखने में आ रहा है, क्योंकि महकमा मौसमियात की जानब से और पीडीएमए की जानब से जो अलर्ट जारी किया गया था, जिसपे ये बताया गया था कि 13 तारीख तक जो है हीट वेव का जो है खदशा लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ अजला में बरकरार रहेगा। तो जैसा कि देखा जाए तो कल भी लाहौर का दर्जा जो है वो 46-47 को छूटा गया। उसके बाद देखा जाए तो जो सूरत हाल थी, जो कि अगर हम दर्जा रात की बात करें तो 46 या 47 डिग्री रेट था, लेकिन उसकी फीलिंग जो थी वो 50-51 के करीब थी, महसूस जो इसकी शिद्दत महसूस हो रही थी। तो आसफ इस वक्त जो सूरत हाल है, महकमा मौसमियात का ये भी अभी तक ये कहना है कि ये जो सिलसिला है 13 जून तक इसी तरीके से रहेगा, हीट वेव की शिद्दत बरकरार रहेगी। उसके बाद 14 तारीख से मगरबी हवाओं का सिलसिला जो है वो पाकिस्तान में दाखिल हो रहा है, जिसके बाद लाहौर डिवीजन, रावलपिंडी डिवीजन, साहिबा डिवीजन, मुख्तलिफ डिवीजनों में जो है शेखपुरा डिवीजन, वहाँ पर चिक्कड़ और आंधी के साथ साथ बारिश का इम्कान बताया जा रहा है। तो इस वक्त जो सूरत हाल दिखाई दे रही है, अगर हम लाहौर शहर की बात करें तो इस वक्त लाहौर का दर्जा हरारत जो है वो देखा जाए तो 39-40 तजावज कर चुका है। तो ये जैसे जैसे एक लू चल रही है, अगर आप बाहर निकले तो जो है गर्म हवाओं के थपेड़े जो है मुंह को झुलसा देते हैं, जिसकी वजह से काफी ज्यादा मुश्किल देखने में। तो इस हवाले से अगर हम बात करें तिब्बी माहिरीन की, तो तिब्बी माहिरीन की जानिब से भी खुसूसी तौर पर यह हिदायत की गई है कि अगर आपने सफर करना है तो कोशिश करें कि अपने चेहरे और मुंह को ढांप कर रखें, और कोशिश करें कि गैर जरूरी सफर से जो है वो इज्तनाब करें। और उसके अलावा उनकी जानब से ये भी बताया गया है कि बच्चे और बूढ़े जो खुसूसी तौर पर जो है वो सफर से गुरेज करें, बल्कि सफर ना ही करें तो बेहतर है, क्योंकि जो इस वक्त सूरत हाल हीट वेव की बताई जा रही है उसके मुताबिक ये दर्जा हरारत का में मजीद इजाफा जो है वो बरकरार रहेगा और इसमें मजीद जो है वो शिद्दत आ सकती है। जैसा कि कल आपने देखा है और ईद के अयाम में भी जो सूरत हाल थी उसमें भी आपने देखा, वहाँ पर भी काफी ज्यादा शदीद गर्मी थी और जिसकी वजह से शहरियों को शदीद मुश्किलात भी देखने में आ रही थी। लेकिन जो इस वक्त अगर हम महकमा मौसमियात की अगर हम बात करें तो महकमा मौसमियात की जानब से ये बताया गया है कि शहर में गर्मी की शिद्दत बरकरार रहेगी, बल्कि सूरज आग बरसाता रहेगा
اور آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران جو ہے شہر میں مسئلہ صاف رہنے کی بھی محکمہ موسمیات کی جانب سے پیشین گوئی کی ہے، جبکہ محکمہ موسمیات سے جب میری اس حوالے سے آپ سے بات ہوئی تھی تو ان کا یہی کہنا تھا کہ شہر میں بارش کے امکانات کو جو ہے مسترد کر دیا ہے۔ ان کی جانب سے یہ بتایا گیا کہ 24 گھنٹوں کے دوران بارش کا کوئی امکان نہیں ہے۔ شہر کا مجموعی موسم جو ہے گرم اور خشک رہے گا، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ لو میں اضافہ ہوگا، شہری جو ہے وہ بارش بھول جائیں گے، جلد جلسانے والی گرمی کا راج ہوگا، شہر کا زیادہ سے زیادہ 46 ڈگری سینٹی گریڈ سے تجاوز کرنے کا امکان جو ہے وہ محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا گیا ہے، جبکہ محکمہ موسمیات کے مطابق جو ہے ہوا میں نمی کا تناسب بھی 41% تک جا سکتا ہے۔ تو اس وقت جو صورتحال ہے گرمی کی شدت بہت زیادہ ہے اور اس وجہ سے شہریوں کو مشکلات دیکھنے میں خارکت پر اگر ہم بات کریں مختلف مارکیٹوں کی اگر تو دیکھا جائے تو جیسا کہ عید کے ایام کے بعد بزنس اور کاروبار مکمل طور پر کھل چکا ہے، لیکن سڑکوں پر رش نہ ہونے کے برابر ہے، سڑکوں پر ٹریفک نہ ہونے کے برابر ہے، کیونکہ شدید گرمی کی وجہ سے جو ہے شہری جو ہے وہ گھروں تک محصور ہو کر رہ گئے ہیں اور کوشش کی گئی ہے کہ گھروں میں زیادہ سے زیادہ وقت گزاریں، کیونکہ باہر جو ہے گرمی کی شدت میں اضافہ ہے، لیکن رات کے وقت تھوڑا سا جو ہے لوگ باہر نکلتے ہیں، لیکن رات کے وقت کی گرمی کی شدت کافی زیادہ ہوتی ہے، درجہ حرارت جو ہے 43 ڈگری سینٹی گریڈ تک جاتا ہے، رات کو 7-7:30 بجے بھی یہ پوزیشن ہوتی ہے۔ تو محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ درجہ حرارت کی شدت میں مزید جو ہے 1-2 روز تک اضافہ ہوگا، لیکن اس کے بعد جب مغربی ہوائیں داخل ہوں گی تو اس کے بعد موسم میں قدرے نرمی جو ہے وہ دیکھنے میں آئے گی۔ جی اچھا میاں عامر جمیل، آپ نے کل بھی ایک محکمہ موسمیات کے افسر سے بات کی تھی اور کوئی اعلیٰ عہدیدار تھے، وہ ان کے حوالے سے یہ بتا دیجیے گا کہ ان کا کیا کہنا ہے، اور بتائیے گا کہ خاص طور پر پنجاب میں اور بالخصوص جو ہے لاہور میں جو ہے وہ مغربی ہوائیں جو ہیں وہ کب تک داخل ہو رہی ہیں؟ جی بالکل آصف، جب مغربی ہوائیں داخل ہوتی ہیں لاہور میں، جیسا کہ محکمہ موسمیات نے جو پریڈکشن کی ہے اس کے مطابق 14 سے مغربی ہواؤں کا سلسلہ جو ہے وہ داخل ہو جائے گا، تو اس کے بعد ان کی جانب سے بتایا گیا تھا محکمہ موسمیات کی جانب سے کہ پنڈی ڈویژن، لاہور ڈویژن، صاحبہ ڈویژن، شیخپورہ ڈویژن میں بارشوں کا سلسلہ شروع ہو سکتا ہے، لیکن جب میں نے ان سے سوال کیا تھا اور کہاں پر کتنی زیادہ بارش ہو سکتی تو ان کی جانب سے یہ بتایا گیا تو لاہور میں بارش ہوگی، لیکن بارش جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہوگی، ہلکا ہلکی بوندا باندی ہو سکتی ہے، لیکن ان کا ساتھ ساتھ یہ بھی بتانا تھا کہ لاہور ڈویژن میں تیز آندھی اور جھکڑ اور تھنڈر سٹورم بھی آ سکتا ہے، لیکن دوسری جانب ان کا یہ کہنا تھا محکمہ موسمیات کے جو سینئر میٹرولوجسٹ ہیں ان کی جانب سے یہ کہنا تھا کہ جو پنڈی ڈویژن ہے وہاں پر بارشیں تیز ہو سکتی ہیں، وہ بارش زیادہ ہو سکتی ہے، لیکن شیخوپورہ یا صاحبہ ڈویژن یا دیگر جو ڈویژن ہیں وہاں پر بارش نہ ہونے کے برابر ہوگی، لیکن تھنڈر سٹورم اور تیز آندھی اور جھکڑ چلنے کی جو اطلاعات ان کی جانب سے بتائی گئی ہے، لیکن جیسا کہ ان کا یہ کہنا تھا کہ اس کے بعد جو ہے موسم جب مغربی ہوائیں داخل ہوں گی موسم میں تھوڑا سا بدلاؤ آئے گا، لیکن اس کے بعد پھر دوبارہ گرمی کا راج جو ہے برقرار ہو سکتا ہے، یہ محکمہ موسمیات کے جو سینئر میٹرولوجسٹ ہیں ان کی جانب سے بتایا گیا، لیکن ان کا یہ کہنا تھا کہ آج کل جو اس وقت جو صورتحال ہے اس وقت 13 جون تک جو ہے شدید گرمی کی ہیٹ ویو جو ہے وہ برقرار رہے گی لاہور سمیت پنجاب کے دیگر علاقوں میں۔ جی